अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट समरा नाज और आप देख रहे हैं HI TV। आज की वीडियो आपकी जानिब में अब्दुल बासित अलवी के ब्लॉग की जानिब से पेश की जा रही है। मजबूत फौज पाकिस्तान की बिका, दिफा, खुद मुख्तारी और खुशहाली की कलीद। तारीखी और असरी मिसालें कमजोर फौजियों के गहरे और देर पा असरात को जाहिर करती हैं। इलाकाई नुकसानात से लेकर अंदरूनी अदम इस्तेहकाम तक ये ममालिक कौमी बिका और तरक्की को यकीनी बनाने में एक मजबूत और काबिल फौज के अहम किरदार को उजागर करते हैं। नाजरीन, अफगानिस्तान किसी मुल्क के इस्तेहकाम पर कमजोर फौज के असरात की एक वाज़ा मिसाल के तौर पर खड़ा है। जनूबी एशिया और वस्ती एशिया में स्ट्रेटेजिक मकाम रखने के बावजूद अफगानिस्तान की एक मजबूत और मुत्तहिद फौज को बरकरार रखने में नाकामी कई दहाइयों की हंगामा आराई का बाइस बनी। मुल्क को गैर मुल्की हमलों से बचाने खाना जंगी और अंदरूनी कशमकश का सामना करना पड़ा, जिसमें वो काफी हद तक नाकाम रहे। इसकी एक बड़ी वजह मरबूत फौजी कुव्वत कायम रखने और इसे बरकरार रखने में नाकामी है। 1980 की दहाई में सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर हमला किया। अमेरिका की तरफ से गैर मुल्की हिमायत के बावजूद अफगानिस्तान की फौज मगलूब हो गई, जिसके नतीजे में सोवियत यूनियन का इनखला हुआ। ताहम एक मुस्तहकम फौजी और हुकूमती निजाम बनाने में मुल्क की नाकामी ने तालिबान को कमजोर मरकजी अथॉरिटी का फायदा उठाते हुए 1990 की दहाई में इक़्तिदार में आने का पूरा मौका फराहम किया। जबकि 9/11 के हमलों के बाद अमेरिका में नेटिव की मदाखलत ने एक नई अफगान नेशनल आर्मी की तामीर में मदद की। ताहम ये फौज कमजोर, कम प्रोफेशनल और नस्ली खतूत पर मुनकसिम रही। नाजरीन, 2021 में जैसे ही अमरीकी फौजियों का इनखला हुआ, तालिबान की पेशकदमी के तहत अफगान फौजी तेजी से मुनहदम हो गई। इसके नतीजे में काबुल का जवाल और तालिबान की इक़्तिदार में वापसी हुई। अफगानिस्तान की फौजी ताकत की कमी ने बैरूनी कुव्वतों को इसकी अंदरूनी सियासत पर असरअंदाज होने का पूरा मौका फराहम किया। इन अवामिल के खिलाफ दिफा करने के लिए मजबूत फौज के बगैर मुल्क दोबारा अदम इस्तेहकाम का शिकार हो गया। शाम एक कमजोर फौज के खतरात की एक वाज़ा मिसाल पेश करता है, खास तौर पर तवील खाने जंगी के तनासुर में बहुत अहम है। शाम की खाने जंगी से पहले शाम के पास निस्बतन बड़ी फौज मौजूद थी, लेकिन वो फौज नाकारा, बदउद्वान और मुनकसिम थी। जबकि 2011 में तनाज़ा शुरू हुआ तो शामी फौज बढ़ती हुई शोरश का तरीके से मुकाबला ना कर सकी और काफी हद तक नाकाम रही, जिसकी वजह से मुल्क तेजी से टुकड़े टुकड़े हो गया। सदर बशारुल असद के खिलाफ पुरअमन मुजाहिरों के तौर पर जो कुछ हुआ वो तेजी से इस मुकम्मल पैमाने पर जंग में बदल गया, जिसमें मुतादिद बागी गुरोह, गैर मुल्की मदाखलतें और इंतहा पसंद तंजीमें शामिल थीं। अगरचे शाम और रूस, ईरान जैसे मुल्क में इत्तेहादियों की हिमायत हासिल थी, लेकिन इसकी फौज की इब्तदाई कमजोरी के बगावत पर काबू में नाकामी के नतीजे में मुल्क बिखर कर रह गया। इसके बाद बिखरी हुई फौज ने शदीद बदउनवानी और नाकिस हौसले के साथ हुकूमत के कंट्रोल को बरकरार रखने में मुश्किलात का सामना भी देखा। कमजोर फौजी माहौल ने दाएश जैसे ग्रुपों को इलाके पर कब्जा करने की पूरी इजाजत दे दी, जिससे मुल्क में मजीद इस्तेहकाम पैदा हुआ। शाम की फौजी ताकत की कमी ने इसे अंदरूनी बगावतों और बैरूनी अदाकारों दोनों को कमजोर बना दिया। मुल्क में अफरा तफरी बरकरार और एक मुनकसिम फौज, अमन और इस्तेहकाम की बहाली में नाकामी का सामना करना पड़ा। हाल ही में इसराइल ने एक अदम इस्तेहकाम का फायदा उठाते हुए दमिश्क के करीब शामी दिफाई अहदाफ पर हमले कर दिए। इन हमलों में इसने दर्जनों लड़ाका तैयारों, हेलीकॉप्टर्स और अहम दिफाई बुनियादी ढांचों को तबाह कर रख दिया। जबकि इसराइल ने गोलान बफर जोन में भी अपना कंट्रोल बढ़ा दिया। अब आते हैं वतन अजीज की तरफ, तो ये साफ जाहिर होता है कि ये पाकिस्तानी फौज की ही ताकत है जो इस बात को यकीनी बनाती है कि मुल्क आज़ाद और महफूज रहे। एक ताकतवर फौज के बगैर पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी खतरात का शिकार हो सकता है, अपने दुश्मनों के लिए एक आसान हदफ बना सकता है। मजबूत फौज न होने के नताइज शाम, लीबिया, इराक और अफगानिस्तान जैसे ममालिक में साफ दिखाई देते हैं। नाजरीन, आप जानते हैं कि ये पाक फौज ही है जो हमारे अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को कई घिनौनी हरकत करने से पहले 1000 बार सोचने पर मजबूर करती है। मुझे इस बात का फख्र है कि मेरे मुल्क का दिफा महफूज हाथों में है, जिसके बहादुर फौजी अपनी जानें हथेली पर रखते हुए मुल्क की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हैं।
یہ بحث واضح طور پر پاکستان کے لیے ایک مضبوط فوج کی اہمیت پر بھی زور دیتی ہے۔ فوج پر اٹھنے والے اخراجات کی ضرورت پر سوال اٹھانے والوں کو واضح جواب دیتی ہے کہ پاکستان کے لوگ پاک فوج کے اہم کردار کو پوری طرح سمجھتے ہیں۔ قوم مسلح افواج کو ملک کے حقیقی محافظوں کے طور پر تسلیم کرتی ہے اور ان کی غیر متنزل حمایت بھی کرتی ہے۔ ایک اور اہم مسئلہ معاشروں میں پھیلی ہوئی غیر تقسیم اور نفرت ہے۔ شام میں جاری صورتحال اس کی ایک واضح مثال ہے، جو کبھی لیبیا کی طرح ایک پرامن ملک ہوا کرتا تھا۔ اس ملک نے 2010 سے 2024 تک ایک بڑی قیمت ادا کی۔ اس نے 4 لاکھ سے زیادہ شہریوں کو 2 لاکھ سے زیادہ فوجیوں کو ہلاک ہوتے دیکھا، 6.7 ملین سے زیادہ افرادوں کو بے گھر ہوتے دیکھا اور 7 ملین سے زیادہ بیرون ملک ہجرت کرنے والے لوگوں کو بھی دیکھا۔ ناظرین، اصل تنازع تو اب شروع ہونے والا ہے، کیونکہ لگ بھگ 100 سے زیادہ مسلح گروہ کنٹرول کے لیے مقابلہ کریں گے، جس میں مہذب اور فرقہ واریت تشدد کو مزید ہوا ملے گی۔ شامی عوام کی امیدیں اور خواب خونی اور ڈراؤنی حقیقت میں بدل گئے ہیں۔ یہ المیہ غیر ملکی طاقتوں کے عوامی تاثرات میں ہیرا پھیری کرنے اور ریاست کو کمزور کرنے کا براہ راست نتیجہ ہے۔ اگرچہ کچھ ایکٹرز طویل مدتی نتائج سے بے خبر ہو سکتے ہیں، لیکن کچھ جان بوجھ کر بھی تقسیم کو ہوا دیتے ہیں اور مستقبل کے تباہ کن راستوں کو اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ پاکستان کی عوام کو عرب بہار اور شام کے تنازع سے بہت کچھ سیکھنا ہے۔ ایک بار جب کوئی ریاست کمزور ہو جاتی ہے تو اس کے لوگوں کے مصائب کئی زیادہ بدتر اور لامتناہی ہو جاتے ہیں۔ پاکستان میں سوشل میڈیا کے ذریعے اس طرح کے بیانیے کو فروغ دیا جا رہا ہے، جہاں لوگوں کو یہ یقین دلایا جا رہا ہے کہ ریاست ان کی آزادی پر قبضہ کر رہی ہے۔ یہ حقیقی آزادی ریاست سے بغاوت ہے۔ تقسیم کو بھڑکانے کے لیے ایک مخصوص سیاسی جماعت کی حمایت اور حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے اور ایسے بیان بازیوں کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے جو اختلاف کرنے والوں کے خلاف نفرت کو ہوا دیتی ہے۔ اس کی سیاست کو عسکریت پسندی میں تبدیل کیا جا رہا ہے اور اسے حق پر مبنی اور مقدس جنگ کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ 21ویں صدی میں امن اور استحکام کے خواہاں کسی بھی معاشرے کے لیے ایک خطرناک حد تک زہریلا فارمولہ ہے۔ حتمی مقصد کے لیے ریاست کو کمزور کرنے کا صاف راستہ نظر آتا ہے۔ پاکستانیوں کو اس نفرت انگیز اور پرتشدد نظریے کو مسترد کرنا چاہیے۔ اگرچہ غربت اور بدعنوانی در حقیقت سنگین سماجی مسائل ہیں، لیکن اصل خطرہ نفرت کے پھیلاؤ اور تشدد کو سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے میں ہے۔ ان قوتوں کا اصل ہدف خود پاکستان اور اس کے عوام ہے۔ عوام کو نفرت پر مبنی نظریات کی مزاحمت کرنی چاہیے اور یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ ریاست ملک کے امن و امان کے تحفظ کے لیے خود کو ثابت کرے۔ پاکستان کے پاس امن اور خوشحالی کی طرف جانے کے لیے ایک واضح راستہ موجود ہے، جو ترقی پسندانہ اقدامات میں مضمر ہے، نہ کہ کھوکھلے نعروں، نفرت سے بھری تقریروں یا مذہب کی غلط تشریح کی آڑ میں تشدد کے غلط استعمال ہے۔ پاکستان کی عوام کو چاہیے کہ ان لوگوں کو مسترد کریں جو ملک کو کمزور کرنا چاہتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کریں کہ وہ ملک میں امن و امان کو، استحکام کو تباہ کرنے کی ہر طرح کی قوت کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ قوم کی بہتری اور مستقبل کو یقینی بنانے کے لیے عوام ملک اور اس کے فوج کے ساتھ کھڑی ہے اور ہم بھی اپنی فوج کے ساتھ ہیں۔ ناظرین، پاکستانی فوج اور پاکستانی فوج کے کردار کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، HI TV کو سبسکرائب کیجیے۔ تو پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔